एक सेकंड और अली अमीन को जो इंस्ट्रक्शंस मिली हैं वो फॉलो करेगा, वो खान का सीएम है। ठीक मैडम, ये एक बात बता दें, यहाँ पे अवाम ये नारा लगा रही है कि केपीके के गद्दारों को एक धक्का और दो। केपीके का गद्दार क्या गंडापुर है? जो ये कह रहा है वो इमरान खान का नहीं हो सकता। जो ये बात कहता है पीटीआई के वर्कर से यहाँ पे पीटीआई के वर्कर या एसआई के वर्कर हैं, पीटीआई के नहीं। इमरान खान ने मना किया था लेकिन बजट सबसे पहले पेश हो गई और मंजूर भी हो गई। आप क्या समझती हैं? देखिए, हम तो कल से सलमान राजा साहब और शेख वकास की ट्वीट देख रहे हैं। सलमान राजा और शेख वकास की ट्वीट से ये जाहिर होता है कि एक कोई शैतानी कुव्वत है, बाजवाई कुव्वत, जो कोशिश कर रही है कि खान के खानदान और खान की पार्टी के दरमियान लड़ाई हो। ये बहुत साबित हो गया, साफ सुथरा। दूसरी बात, सलमान राजा के ट्वीट से क्लियर हो गया कि खान ने कभी नहीं कहा था कि बजट पास नहीं करना। खान की सिर्फ ये एक शर्त थी कि मुझे बजट दिखा दिया जाए पास होने से पहले। लेकिन यही बाजवा वाले लोग, यही मरियम नवाज, यही जरदारी, ये नवाज शाहबाज खान की मुलाकातें बंद की हुई हैं। तीसरी बात, कौन सा बंदा था जो जेल से आया था जिसको खान ने कहा था कि बजट पास नहीं करना? अब इस पे तहकीक कर रहे हैं, क्योंकि सलमान राजा कह रहा है कि जो पॉलिटिकल कमेटी का फैसला था वो उनकी नजरों से गुजरा है, रिकॉर्डेड है और वो ठीक है। तो यानी कोई तीसरी कुव्वत है ना जो चाहती है कि खान की वाहिद हुकूमत गिर जाए, खान की बहनों से लड़ाई हो जाए। खान की बहनें हमारे लिए खान की तरह मुकद्दस है, उनकी इज्जत करते हैं। एक सेकंड और अली अमीन को जो इंस्ट्रक्शंस मिली हैं वो फॉलो करेगा, वो खान का सीएम है। ठीक मैडम, ये एक बात बता दें, यहाँ पे अवाम ये नारा लगा रही है कि केपीके के गद्दारों को एक धक्का और दो। केपीके का गद्दार क्या गंडापुर है? जो ये कह रहा है वो इमरान खान का नहीं हो सकता। जो ये बात कहता है पीटीआई के वर्कर से यहाँ पे पीटीआई के वर्कर या एसआई के वर्कर हैं, पीटीआई के नहीं। ये सरप्लस जो बजट है, व्हाट यू आर थिंकिंग अबाउट दैट? मैं इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं मुजम्मिल असलम को ट्रस्ट करती हूँ। मुजम्मिल असलम को खान ने ही लगाया है। अगर उसने गलत फैसला किया है सरप्लस बजट का, वो अमेंड हो जाएगा। अगर उसने सही फैसला किया है, खान देख लेगा और वो रह जाएगा। खान की रहाई की तहरीक तो आए रोज शुरू है, हम देख रहे हैं, लेकिन असल तहरीक कब चलेगी? देखें, हमारी तहरीक 25 मई 2022 से रुकी नहीं है, लेकिन खान असली मुसलमान है। उसने ईरान के एहतराम में ये 2 हफ्ते अपनी डिले करा दी थी अपनी आज़ादी। ये होता है लीडर। नवाज शाहबाज की तरह नहीं कि चिप्स और प्लेटलेट्स और चिकन के पीछे भाग जाए। मतलब अब ये 2 हफ्ते जब गुजर जाए, मुहर्रम भी गुजर जाए, इसके बाद तो कोई बहाना नहीं रहेगा। बहाने की बात नहीं है, खान के ऑर्डर की बात है। खान जब ऑर्डर देगा, मुझे कोई हक नहीं कि मैं पार्टी का फैसला करूं। अपनी रहाई के लिए ऑर्डर दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते हैं। खान अपनी रहाई के लिए जिंदगी भर नहीं बोलेंगे। आप खान को जानते ही नहीं अगर आप ये बात कह रहे हैं। आप खान को नहीं जानते। शायद मैं जानता हूँ, लेकिन खान अपनी रहाई की बात नहीं करेंगे। मेरा लीडर है 10 साल से, वो जो चाहेगा वो वही करेगा। मैं वो मीडिया रिपोर्टर नहीं हूँ, मैं पीटीआई में भी कुछ हूँ। मैं पीटीआई में कुछ भी नहीं हूँ, लेकिन इतना मैं बता दूं, मैंने उसके साथ 8 साल काम किया है। और जो इमरान खान को अंडर एस्टिमेट करेगा वो मिट जाएगा। अल्लाह करे कि खान ऐसा ही करे जैसा आप बोल रहे हैं। बाकी शहर देख लो, मीडिया लेके जाओ ना। रीमा खान साहब बताइएगा, आज आप लोगों ने पूरा धरना दिया है बगैर आगे जाए, आगे धक्के ना दो ना, धक्के नहीं यार, अरे सॉरी, आगे नीचे वाले बाहर आओ, नीचे आ जाओ। तू तो पीछे है अपना यार। चलो अब सारे पीछे हो जाओ, सारे पीछे हो जाओ। जी अलीमा साहब बताइए यार ये क्या? मुझे तो ना देना यार, आप मेहरबानी करें यार, आप लोग क्या धक्के ना दें जी, धक्के ना दो यार, मेहरबानी करो जी। अलीमा खान पीछे हो जाओ, थोड़ा पीछे हो जाओ, बोलूंगी थोड़ा पीछे हो जाओ, पीछे हो जाओ, थोड़ा पीछे, एक फुट पीछे हो जाओ, थोड़ा पीछे हो जाओ, थोड़ा आप थोड़े पीछे हो जाओ, यही कड़ी है, थोड़े पीछे हो जाओ, वो कड़ी है ना। अच्छा, थोड़ा सा पीछे और हो जाओ, थोड़ा सा पीछे हो जाओ, थोड़ा सा पीछे हो जाओ, आप हो ये हो जाएगा। मैं बात नहीं करूंगी जब तक यार आप थोड़े पीछे हो जाओ, थोड़ा पीछे हो जाओ, थोड़ा पीछे हो जाओ भाई, आप थोड़ा इस साइड पे हो जाए। ऐसा हाँ कुछ नहीं होता जी। अच्छा जी अलीमा खान साहिबा बताइएगा, आज खान साहब की 190 मिलियन पाउंड में जो समाअत थी उस पर क्या हुआ, और आज आपने जो धरना दिया है उसका कोई रिजल्ट निकला है? देखिए, अव्वल तो वो 171 मिलियन पाउंड है
اور وہ پیسے جو ہیں وہ شہباز شریف کے پاس ہیں جو وہ استعمال کر رہے ہیں. جیل میں عمران خان ہے, تو یا تو عمران خان کے پاس 171 ملین ہوتا. یہ ناجائز کیس ہے عمران خان کا بھی اور بشرا بی بی کا بھی, اور یہ جان کے اس وقت کیس نہیں سننا چاہتے. آپ دیکھتے ہیں کہ کتنے 100 لوگ پارلیمنٹیرینز آتے ہیں اور سپورٹرز آتے ہیں اور یہاں کے کھڑے ہوتے ہیں انتظار میں کہ ایک تاریخ مل جائے. اور یہ پہلے تو تاریخ ہی نہیں دے رہے تھے, اب جب تاریخ دیتے ہیں تو انہوں نے نیا حربہ استعمال کیا ہے. کبھی پروسیکیوشن نہیں آتی, کبھی جج جو ہے وہ چھٹی پہ چلا جاتا ہے. اور آج جو ہے کہ جو آ کے لائر کھڑا ہوا اس نے آ کے کہا کہ میں کل ہی آیا ہوں تو خالی ہاتھ آیا تھا اور مجھے ابھی تیاری کرنے کا ٹائم چاہیے. ٹھیک ہے, اور اب اگلی تاریخ کے لیے ہم 2 گھنٹے سے وہاں بیٹھے تھے اور آج ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ جب 2 گھنٹے کے بعد کہ ابھی فیصلہ ہو رہا ہے کہ کون سا جج چھٹی پہ نہیں ہے, اور پھر ہم آپ کو پیر کو بتائیں گے کہ کون سی تاریخ پڑے گی, کیونکہ 1 جولائی سے چھٹیاں شروع ہو رہی ہیں. تو یہ انہوں نے عمران خان کو جیل میں سے نہ نکالنے کے ہر حربہ استعمال کر لیا ہے. اور یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے, چاہے چھٹی ہو یا نہ ہو, ہمارے لائر نے اچھی طرح ہمیں سمجھایا ہے کہ جہاں پہ آزادی کا معاملہ ہو, لبرٹی, ہیومن رائٹس اور لبرٹی کا معاملہ ہو, اس کے اندر کورٹس بند نہیں ہوتے. اب عمران خان کو ان کو ہیئرنگ دینی پڑے گی. اب یہ دیکھتے ہیں کہ اگلا یہ حربہ کیا استعمال کرتے ہیں, یہ اب ہمیں انتظار کرنا ہے, دیکھتے ہیں. لیکن ہم لگے رہیں گے, ہم یہیں آئیں گے, ہم عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے. ایک دن تو ججز کو بھی شرمندگی ہوگی, ان کو میرا خیال ہے رات کو نیند نہیں آتی ہوگی کہ عمران خان جیسے بڑے عظیم لیڈر کو وہ کیسے انصاف سے محروم کر رہے ہیں. میں سوچتی ہوں کہ جب وہ گھر جاتے ہوں گے کیا سوچتے ہوں گے, کیا ان کی مجبوریاں ہیں کہ وہ عمران خان کو جان بوجھ کے انصاف سے محروم کر رہے ہیں. ظلم ہے بالکل. علیمہ خان صاحبہ, یہ جو چیز ہے یہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کوئی 1 سال سے جو ہے نا یہی ہو رہا ہے. آپ بھی یہاں پہ موجود ہوتی ہیں, تو یہ کیوں اتنا جو ہے ڈیلے کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ سلمان صفدر صاحب کہتے ہیں 3 منٹ کا کیس ہے. کیونکہ عمران خان کو ان کے ہاتھ میں نہیں ہے, جو جج اس وقت اپوائنٹڈ ہیں ان کے ہاتھ میں نہیں ہے. ان کو ایکٹنگ جج بنایا ہوا ہے چیف جسٹس, اور ان کی نوکری کا معاملہ ہے. ان کو وہ کنفرم ہی نہیں کریں گے جب تک یہ کام نہیں کریں گے جو اس وقت کر رہے ہیں. عمران کو نا انصاف دینا, عمران خان کو نا انصاف دینا کی وجہ ہے جن کو ان کو کنفرمیشن ملے گی جج چیف جسٹس بننے کی. آپ یہ بتائیے گا, آپ نے کہا ہے ہم اس کے بعد اڈیالہ جیل جائیں گے آج ان ایم پی ایس کے ساتھ, ان لوگوں کے ساتھ. جی جی, تو اس کے حوالے سے ابھی آپ کا کیا رائے عمل ہے؟ آپ جا رہے ہیں اور وہ ملاقات کرنے؟ ہم آج جو 5 لوگ ہیں جو عمران خان نے کوئی 6 ہفتے سے کہا ہوا ہے کہ مجھے آ کے ملاقات کریں, 6 ہفتے سے کہ میرے سے مشاورت کریں. پھر سے میں دہرا دیتی ہوں, عمران خان نے کیا کہا تھا 6 ہفتے پہلے. اس نے کہا تھا یہ بجٹ پاس نہیں ہو سکتا, چاہے پیش ہو یا پاس ہو, میری مشاورت کے بغیر. جو زیادہ چیز اہم ہے اور آپ کو اس کو یہ نوٹ کرنا چاہیے, عمران خان کہہ کیا رہے تھے, وہ زیادہ ضروری چیز ہے. انہوں نے کہا کہ یہ جو لوگ ہیں کے پی کے, انہوں نے مجھے ووٹ دیا ہے, بالکل میرے اوپر اعتماد کیا ہے. اور جب میرے اوپر اعتماد کیا, میری ذمہ داری بنتی ہے کہ میں ان کے جو پیسہ ہے اس کو اوپر کس طرح استعمال ہوتا ہے, مجھے اس پہ فیصلہ کرنا ہے. میں نے دیکھنا ہے کہ میرے کے پی کے لوگوں کو صحیح طریقے سے ان کے جو فنڈز ہیں استعمال کیے جائیں. یہ اصلی وجہ تھی. اس کے لیے انہوں نے کہا کہ 5 لوگ یہ جو ہیں یہ آ کے میرے سے مشاورت کریں, مجھے سمجھائیں اور میں ڈیسیجن لوں گا. بات ساری ادھر ہی ہے. آپ اس کے اوپر کہیں کہ جی حکومت گرنے کی تو بات ہی کسی نے نہیں کی تھی, ہم تو مشاورت کی بات کر رہے تھے اور یہ عمران خان کا پیغام دے رہے تھے. یہ میرا پیغام نہیں ہے.